Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Afghani House, discover the taste of Afghan culture. Shah Sahab Gutta Road, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। इमदाद ज़कात से तिजारत के क़याम और स्किल डेवलपमेंट के ज़रिए गुर्बत का खात्मा मुमकिन। ज़कात सेंटर इंडिया महबूब नगर यूनिट की जानिब से इमदाद का आगाज़। इस्लाम में ज़कात एक सुतून है जिससे गुर्बत के खात्मे और खुशहाली के क़याम के लिए इज्तिमाई तौर पर कायम करना बेहद ज़रूरी है। इन ख्यालात का इज़हार मौलाना जावेद उमरी ज़कात सेंटर इंडिया रीजनल कोऑर्डिनेटर तेलंगाना ने इमदादी तकसीम के मौके पर किया, जो बतारीख 24 सितंबर बरोज़े चहाशुम्बा बामुकाम दफ्तर ZCI न्यू टाउन महबूब नगर में मुनाकिद किया गया। मोहम्मद मकसूद सदर ZCI ने कहा कि ज़कात सेंटर इंडिया ZCI महबूब नगर यूनिट का क़याम शहर महबूब नगर की सतह पर तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा, दानिशवरान मिल्लत, अहले खैर हजरात के इश्तराक से हुआ है, जो मिल्लत में इज्तिमाई सतह पर ज़कात की वसूली और तकसीम के अमल को निफाज करने के लिए मसरूफ़ हैं। खुसूसन तिजारत के क़याम और महारत यानी स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग कोर्सेज के लिए 12 अफराद की दरख्वास्तों को मंजूर करते हुए तकरीबन 4 लाख रुपए की इमदाद तकसीम की गई है। ये इमदाद मुस्तहिक़ और ज़रूरतमंद अफराद मिल्लत में तकसीम की गई। सेक्रेटरी ZCI महबूब नगर शुजात अली ने अहले खैर हजरात से अपील की कि वो इस कार खैर में ताउन करते रहें। अब्दुल क़य्यूम शरीक मोतमद ने तमाम मुस्तफ़ीद कुरिंदगान को मुबारकबाद देते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस प्रोग्राम का आगाज हाफिज अबू बकर की तिलावत से हुआ। मजहर शरीफ काज़िन ने कार्रवाई चलाई और ऐलान किया कि ज़कात सेंटर इंडिया महबूब नगर यूनिट के दफ्तर के औकात से पहर 3 बजे तक शाम 7 बजे रब्त किया जा सकता है और इन्हीं औकात पर फोन पर 9640170225 पर भी रब्त किया जा सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये इंतहाई खुशी का दिन है कि शहर महबूब नगर की तारीख़ में एक तारीख़ी प्रोग्राम आज मुनक़िद हुआ है। ज़कात सेंटर इंडिया महबूब नगर ब्रांच की जानिब से, जिसकी सदारत जनाब क़ुद्दूस साहब, जिसके सेक्रेटरी मकसूद साहब और जिसके सेक्रेटरी जनाब शुजात साहब, क़य्यूम साहब, मज़हर साहब, ये सब इसको और इनके साथ दूसरी टीम के अफराद हैं, मिल के काम कर रहे हैं। आज उनकी तरफ से ये मेहनत करने के बाद 12 अफराद को उनकी तिजारत में, उनकी तालीमी सलाहियत में इजाफ़े में, फ़नी कोर्सेज़ के तौर पर उनके लिए कुछ कोर्सेज़ मुनक़िद करके ये आज प्रोग्राम उनके हवाले किया जा रहा है। बहुत सारा सामान हैदराबाद से ख़रीदा गया, ला के उनको सामान दिया गया। इस ज़कात सेंटर का तरीक़ा यही है, वो पैसे नगद नहीं देते, बल्कि जो कारोबार कर रहे हैं वो कारोबार में मदद करते हैं ताकि आपके कारोबार में तरक्की हो। तो आज तकरीबन 4 लाख से ज़्यादा का माल अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह शहर महबूब नगर के ज़िम्मेदारों ने यहाँ के तमाम काम करने वालों के लिए जो इसके काबिल हैं उनको आज दिया है। ये बड़ी ही खुशी का दिन है। मैं अल्लाह से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला इन मेहनतों को कबूल करे। शहर महबूब नगर के वो मुतमव्विल अफराद
جو زکوٰۃ دینے کے قابل ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہماری ان خدمات کو دیکھیں، ہمارے ہاتھ میں ہاتھ دیں اور تعاون کریں۔ آنے والا رمضان یا موجودہ جو بھی آپ کے پاس زکوٰۃ ہے، اس زکوٰۃ کو آپ زکوٰۃ سینٹر انڈیا محبوب نگر کو دیجئے۔ انشاءاللہ پوری تحقیق کے بعد شفافیت کے ساتھ، بغیر کسی ایک پیسے کے ادھر ادھر کیے کہ یہ پورا مال انہی مستحقین پر خرچ ہوگا، یہ ہماری طرف سے گارنٹی ہے اور ضمانت ہے۔ میں ریجنل کوآرڈینیٹر زکوٰۃ سینٹر انڈیا کا مرزا جاوید احمد عمری یہ ساری چیزیں تحقیق کے بعد یہ آپ کے سامنے کھلے طور پر اعتراف کر رہا ہوں کہ یہاں پوری شفافیت ہے، کوئی جانبداری نہیں ہے، کوئی طرفداری نہیں ہے اور نہ کوئی معاملے میں کسی طرح کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ شریعت کی بنیاد پر جو مستحق افراد ہو سکتے ہیں ان کے لیے جو کام کیا جا سکتا ہے وہ کام آج کیا گیا ہے۔ یہ فرسٹ فیز ہے، انشاءاللہ سیکنڈ فیز جلد ہی آپ کے سامنے آئے گا، اس لیے ایسے کاموں میں آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لیجئے اور زکوٰۃ سینٹر انڈیا میں آپ اپنا تعاون جمع کیجئے۔ انشاءاللہ آپ کے شہر کے اندر سے غربت ختم ہونے کے ہم نتائج آپ کو بتا سکتے ہیں۔ یہ انشاءاللہ ہمارا چیلنج ہے اور اللہ تعالیٰ اس چیلنج کی لاج رکھے گا اگر آپ ساتھ دیں گے۔ جزاکم اللہ خیر، آپ تمام کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج بہت ہی خوشی کا دن ہے کہ جس عزم کے ساتھ ہم نکلے تھے کہ زکوٰۃ سینٹر انڈیا کا، آج اس کا ڈسبرسمنٹ کرنے میں بہت خوشی ہو رہی ہے اور میں تمام ہمارے ڈونرز کا خاص طور سے شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جس بھروسے کے ساتھ ہم پر بھروسہ کر کے جو اپنے امانت دی تھی وہ آج 12 لوگوں میں تقسیم کی جا رہی ہے۔ قریب 4 لاکھ کے قریب کی رقم سے آج یہ لوگ خود مختاری کی راہ پر چلنے نکلے ہیں۔ یہ زکوٰۃ سینٹر انڈیا کئی ایک محبوب نگر ان کی مدد نہیں کر رہا ہے، بلکہ یہ سب لوگوں کو اپنے پیروں پر کھڑے ہونے کے لیے ایک راہ کا آغاز ہے۔ تو ابھی یہ جو اس کا پہلا فیز چل رہا ہے ابھی 2025-26 کا، انشاءاللہ عنقریب ایک سیکنڈ فیز بھی ہوگا۔ اگر اسی طرح آپ لوگوں کا، ہم سمجھتے ہیں یہ صرف ایک 10% ہے، ابھی ایک 90% باقی ہے۔ اگر آپ لوگ اسی طرح تعاون کریں گے تو وہ دن دور نہیں کہ یہاں کے جتنے بھی بے روزگار ہیں، جتنے بھی زکوٰۃ لینے کے مستحق ہیں، وہ لوگ خود مختاری کی اور بڑھیں گے اور انشاءاللہ کچھ جلد ہی وہ زکوٰۃ لینے سے زکوٰۃ دینے کے قابل بنیں گے۔ تو انشاءاللہ آپ ہماری مدد کریے، ان سبھی لوگوں کا دعاؤں کے آپ مستحق بنیں گے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میڈیا کے چینل سے ہم اس اہم موقع پہ زکوٰۃ سینٹر انڈیا محبوب نگر کی جانب سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ الحمدللہ مقامی محبوب نگر کے تعاون سے، اہل خیر حضرات کے سپورٹ سے الحمدللہ ابھی تک ہم نے تقریباً 4 لاکھ روپیوں کی امداد 12 افراد میں تقسیم کی ہے، جس میں مختلف ٹیکنیکل کورسز بھی ہیں اور کاروباری امداد بھی ہیں، اور مینوفیکچرنگ انڈسٹری کے طور پہ ہم نے ادرک لہسن کی مشین بھی ایک کینڈیڈیٹ کو دی ہے۔ تو اس طرح انشاءاللہ آگے کے دنوں میں بھی کرنے کا ارادہ ہے۔ تو یہ سب اہل خیر حضرات کی امداد سے ہی ہو سکتا ہے۔ تو ہم سب آپ سے گزارش کرتے ہیں، زکوٰۃ سینٹر انڈیا محبوب نگر یونٹ، آپ اسکرین پر نظر آ رہے QR کوڈ اور بینک اکاؤنٹ نمبر پر جو ہے اپنی امداد جو ہے جمع کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ سیکنڈ فیز بہت جلد ہونے والا ہے، تو اس کے لیے اپلیکیشنز بھی ہم کال کر رہے ہیں۔ تو جو لوگ مستحق ہیں وہ لوگ جو ہے اپلیکیشنز بھی زکوٰۃ سینٹر انڈیا محبوب نگر یونٹ کی آفس جو سیوا بینک محبوب نگر نیو ٹاؤن پر واقع ہے، اس کے بازو میں واقع ہے، آپ سبھی حضرات ربط پیدا کر سکتے ہیں شام کے وقت۔ تو ایک فیملی کی ڈونرز کی طرح بھی لوگ ذمہ داری لے سکتے ہیں، 20-30 ہزار، 40-50 ہزار، اس طریقے کی ہم امداد کر رہے ہیں۔ ہر کینڈیڈیٹ کو 20 تا 30 ہزار اور 30-40 ہزار تک کی بھی امداد پہنچی ہے۔ تو اس طرح ایک فیملی کا بھی آپ اسپانسرشپ لے سکتے ہیں۔ تو مزید تفصیلات کے لیے دیے گئے فون نمبر جو اسکرین پر نظر آ رہا ہے، اس فون نمبر پر بھی آپ ربط پیدا کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محبوب نگر زکوٰۃ سینٹر انڈیا سے ہمارے مدد ملی ہے، ہمارے اپلیکیشن دیے تھے ہم فارم بھر کے، وہ آج مدد پوری ہمارے کو مل گئی ہے۔
घर आके हमारे इंक्वायरी करके हमारे कारोबार का सामान पूरा जो भी लगता है हमारे कारोबार को, जो भी सामान दिए हैं पूरा सामान हमारे मिल गया है। हम कारोबार करके आगे बढ़ने की कोशिश अदा करेंगे और जो भी हमारे दिए हैं ज़कात सेंटर से उन लोगों को हम करके बताएंगे, हम कुछ बने, इनके बदौलत से हम कुछ बने। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़कात सेंटर इंडिया का मेरे को मदद मिली है, इसका तहे दिल से शुक्र अदा करता हूँ। अल्लाह बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद सानी हसनैन ख़ान। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि ज़कात सेंटर इंडिया ने मेरे को चुना है कि मैं डिजिटल मार्केटिंग करूँ इंशाल्लाह, और ये कोर्स हासिल करके इंशाल्लाह आगे भी मैं मदद करूँगा इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह। वालेकुम, मेरा नाम है मोहम्मद फरहान। मैं ये ज़कात सेंटर इंडिया से कोर्स में अप्लाई करा था और ये लोग हमको अच्छे से ट्रीट कर और ज़कात सेंटर वाले हमको कोर्स में एडमिशन कराए हैं। तो ये ज़कात सेंटर के लिए ज़कात सेंटर को मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह बरकातहू। हम 4 लोग फायर एंड सेफ्टी के लिए ज़कात सेंटर से हासिल किए हैं। इंशाल्लाह ये 3 महीने का कोर्स रहेगा। तो इसमें ज़कात सेंटर का बहुत बहुत शुक्रिया जो आप हम लोग इस मौका दिए। जज़ाकल्लाह खैर। नाजरीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहिदा YouTube, Facebook और Instagram पर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारा प्रोग्राम YouTube पर देख रहे हैं तो मेट्रो न्यूज अपडेट्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे वेबसाइट www.metronewsupdates.com पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल मेट्रो न्यूज अपडेट्स।